अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त नासिर महमूद अपने नई व्लॉग के साथ अपने यूट्यूब चैनल के लिए। नाज़रीन, आज आपको सबको पता ही होगा कि जैसा कि आज की एक ही ब्रेकिंग न्यूज़ है। वैसे तो पूरे पाकिस्तान में छुट्टियां हैं, लेकिन चूंकि इमरान खान साहब के लिए छुट्टियां नहीं हैं, तो इसलिए वहाँ पे आज उनका अदालत में जो था उनका केस था, और ख़ास तौर पर जिसके ऊपर पूरी हुकूमत, पूरी PDM और उनके मुखालफिन जो है वो उम्मीद लगा कर बैठे हुए हैं। और उस केस का नाम तो आप जानते हैं, उसका नाम है तोशा खाना। तोशा खाना में बड़ा ड्रामाई अंदाज का एक अहम मोड़ आया, तो वो मोड़ मैं आपसे डिस्कस करता हूँ। जैसा कि आज आप जानते हैं कि इमरान खान साहब जो हैं वो अपने तोशा खाना केस के अंदर अदालत में पेश हुए, और उन्होंने जो है वहाँ पर काफ़ी सारे एतराज़ात उठाए। तो पहले मैं आपको वो डिस्कस कर देता हूँ ताकि आपको इस केस को समझने में ज़रा आसानी हो। इमरान खान साहब का जो पहला एतराज़ था वो ये था कि कानून के मुताबिक जो फ़र्द जुर्म है वो मेरे सामने होनी चाहिए थी मुझ पर, तो वो आपने नहीं की। दूसरा जो उन्होंने एतराज़ उठाया तो वो ये कहा कि गवाहान के जो बयानात हैं वो भी मेरी गैर मौजूदगी में लिए गए। तीसरा एतराज़ जो इमरान खान साहब ने उठाया तो वो ये उठाया कि मैं ही इस केस का अकेला मुलजिम हूँ, तो आपने मेरी जगह किस तरीके से किसी को नुमाइंदा बना दिया। अदालत ने हारिस साहब को, उनके वकील को जो है वो नुमाइंदा बनाया था, तो उन्होंने इस पर भी एतराज़ उठाया, जिस पर अदालत ने कहा कि हम आपको सिर्फ सवालात सुनकर बोलकर सुना देते हैं, आगे आपकी मर्जी। बहुत सारी वहाँ पे बातें चलती रहीं, जज और वकील के आपस में मुकालमा चलते रहे, जिरा होती रही। इमरान खान साहब का ये भी कहना था कि ये जो रेफरेंस है ये बदनीति के ऊपर है। इन सारी बातों के बाद जो इमरान खान साहब ने तुरम का पता खेला, मैं इसको तुरम का पता इसलिए कहूँगा कि इससे मुझे ऐसा लगता है कि तोशा खाना के केस के अलावा जो पिछले 4 सालों में नून लीग PDM के जो बयानिए थे, जो मीडिया ट्रायल था, प्रोपेगेंडा था, वो भी आज एक लाइन ने जो है उनको लपेट कर, इमरान खान साहब ने उनको लपेट कर अपने मुखालफिन के मुंह पर मार दिया। नाज़रीन, आप जानते होंगे कि माजी के अंदर फराग गोगी का नाम बहुत मीडिया पर गूंजता होता था, अखबारों की जिन्नत बनता था, ब्रेकिंग न्यूज़ में आता था, अब ये हो जाएगा वो हो जाएगा। कोई कहता था कि जी इस्लामाबाद से पंजाब तक ट्रेन चलती है करप्शन की, कोई कुछ कहता था, कोई कुछ कहता था। उसके अलावा जुल्फी बुखारी साहब का नाम आता था कि जो उन्होंने ये कर दिया, उन्होंने ये बेच दिया, उन्होंने यहाँ से फ़ायदा उठा लिया, उन्होंने वहाँ से फ़ायदा उठा लिया। और ख़ास तौर पर तोशा खाना के मामले में फराग गोगी, जुल्फी बुखारी साहब और बुशरा बीबी का नाम बड़ा सरफहरिस्त था। लेकिन आज जो मामला सामने आया और इमरान खान के बकौल सामने आया, मुझे ऐसा लगता है कि इमरान खान ने पिछले 4 साल का बयानिया, पिछले 4 साल का प्रोपेगेंडा, पिछले 4 साल का जो मीडिया ट्रायल था PDM का और उनके मुखालफिन का, और खास तौर पर नून लीग और उनमें मरियम औरंगजेब, मरियम नवाज शरीफ साहिबा, इन सब के बयानियों को इमरान खान साहब ने एक लाइन बोलकर इकट्ठा कर इनके मुंह पर दोबारा मार दिया है। और वो ये उन्होंने कहा कि चूंकि मैं उस वक्त वज़ीर आज़म था, तो इसलिए वो जो तहफ़ है वो मैं तो बेचने मार्केट नहीं जा सकता था, तो इसलिए आप मेरे मिलिट्री सेक्रेटरी वसीम चीमा साहब को बुला लें, जो कि शायद आजकल बड़ी पोस्ट पे हो गए, उस वक्त तो ब्रिगेडियर थे, तो उनको बुला लें एज ए गवाह, तो आप इसको आगे परसू कर लें। अब देखते ही हैं कि ये, क्योंकि अदालत की अपनी मसले की मर्जी होती है, स्वाबदीद होती है कि वो गवाह को बुलाती है कि नहीं बुलाती, लेकिन इमरान खान साहब ने अपने मिलिट्री सेक्रेटरी ब्रिगेडियर वसीम चीमा साहब, जो उस वक्त ब्रिगेडियर वसीम चीमा साहब थे, तो उस वक्त के ब्रिगेडियर वसीम चीमा साहब को जो है वो उन्होंने वहाँ पे गवाह के तौर पर जो उनका नाम पेश कर दिया है। ये बड़ा एक टर्निंग पॉइंट है। उसकी वजह ये है कि नैब के सिर्फ 2 गवाह थे, जिसके ऊपर हारिस साहब जो है वो जिरा कर चुके हुए हैं। अब जो उनके नैब के गवाह ने बयानात दिए होंगे और जो बातें की होंगी, मुझे ऐसा लगता है कि वो जब ये वसीम चीमा साहब वहाँ पे पेश होंगे, अगर वो आते हैं, तो वो जो बात करेंगे तो क्या वो उन गवाहों की बातों की तस्दीक करेंगे या उनके खिलाफ बोलेंगे। तो इससे ये बड़ा एक टेक्निकल पॉइंट है, जिससे कि केस में टर्निंग पॉइंट आएगा। देखते हैं क्या होता है। ब्रिगेडियर वसीम चीमा साहब पेश होते हैं कि नहीं होते हैं, उनको पेश होने दिया जाता है कि नहीं होने दिया जाता, ये भी एक सवालिया निशान है। नाज़रीन, निगरान सेटअप के हवाले से जो है वो अहमद गोरिया साहब ने भी मेरी बात की तस्दीक कर दी है। उन्होंने अपने ट्वीट में कहा है कि हमें दूर दूर तक जो है इलेक्शन होते नजर नहीं आ रहे। अगर इन्होंने इलेक्शन कराना होता तो ये कभी भी जो है ये जो पेट्रोलियम मसनूआत है इनकी कीमतों में इजाफा। गोरिया साहब ने जो एक बात अहम की है वो ये कहा है कि निगरान वज़ीर आज़म जो होगा वो IMF का नुमाइंदा होगा, मतलब कि ये मुल्क जो है वो अब IMF चलाएगी। और शायद इसी वजह से मैं आपको बार बार कह रहा था कि मुझे इनका तो पता नहीं, लेकिन उनका लंबा प्रोग्राम है, और वो मेरी बात जो है वो अब तस्दीक हो रही है कि पाकिस्तान में जो है वो काफ़ी अरसे तक 10 से 15 साल, मुझे तो इलेक्शन नज़र नहीं आ रहे, लेकिन यार दोस्त जो हैं वो 1 से 3 साल कह रहे हैं। गोरिया साहब ने बाकी अपना रोना धोना रोया कि जी पंजाब में जो PP का रास्ता फिर रोका जाएगा और इस तरीके से PP को जो है सिंध तक महदूद किया जाएगा। मतलब वही जो उनकी वो सियासी बातें हैं। भैया PDM का हिस्सा रहे हैं आपने, 16-17 महीने जो है वो आपने इक़्तिदार के मज़े लिए हैं, तो उस वक्त आपको ख्याल नहीं आया कि नून लीग इस तरह की हरकत करेगी, या नून लीग ये कर सकती है, या नून लीग वो कर सकती है। तो अब आपको क्यों ये ख्याल आ रहा है? क्योंकि अब आपकी इक़्तिदार खत्म हो रहा है, आप बयानिया बनाना चाहते हैं, नून लीग के मुखालिफ आना चाहते हैं, या आपस में एक, जैसे इमरान खान साहब कहते हैं कि नूरा कुश्ती करना चाहते हैं। भाईजान, ये बहुत ज़्यादा पुराने टैक्टिक्स हो गए हैं। अब तो नूरा कुश्ती जो है ना वो WWF में भी नहीं चलती।
وہاں پہ بھی لوگوں کو پتا ہوتا ہے کہ یہ نورا کشتی ہو رہی ہے. تو اب بھی آپ بھی جو ہے نا اپنی ٹیکنیکلٹیز اپنے بیانیوں کو بدل لیں. یہ بہت پرانے ٹیکٹکس ہو گئے ہیں. پیپلز پارٹی کے ہی منظور وسان صاحب نے کہا ہے کہ مجھے بھی جو الیکشن وہ دور دور تک نظر نہیں آ رہے. ظاہر بات ہے منظور وسان صاحب آپ کو کیوں نظر آنے, کیونکہ آپ آج کل سو نہیں رہے اور آپ خواب نہیں دیکھ رہے, اس لیے شاید آپ کو نظر نہیں آ رہے, یا پھر آپ نے یہ خواب میں دیکھ لیا کہ آپ کو نظر نہیں آ رہے. میں تو یہ پچھلے تقریباً 1.5-2 مہینے سے رو رہا ہوں جب سے یہ حکومت جانے والی تھی کہ ان کا کوئی پلان نہیں ہے الیکشن کرانے کا, اور آنے والے وقتوں میں یہ کبھی بھی الیکشن نہیں کرائیں گے. اس کی جو بھی وجوہات ہوں وہ میں نہیں جانتا, لیکن مجھے الیکشن ہوتے نظر نہیں آ رہے. ناظرین, پاکستانی پیٹرولیم مصنوعات میں پھر ہوش ربا اضافہ ہو گیا ہوا ہے. 20 روپے سے زیادہ پر لیٹر جو ہے پاکستان میں پیٹرولیم مصنوعات میں اضافہ ہو گیا, پیٹرول اور ڈیزل کے اندر اضافہ ہو گیا. لیکن مزیدار کی بات ہے کہ اس اضافے کے بعد جو ہے وہ جو بیان آیا ہے اسحاق ڈار صاحب کا, وہ بڑا مزیدار کہہ لیں, مضحکہ خیز کہہ لیں, یا ہمیں مسئلے کے دکھ دینے والا کہہ دیں. مجھے تو اس جو بیان کا ہے, مجھے تو اس بیان سے جو ہے بہت دکھ پہنچا ہے. انہوں نے کہا کہ ملکی مفاد میں پیٹرول ڈیزل مہنگا کرنا پڑا. جناب, ملکی مفاد آپ کی نظر میں ہے کیا, وہ ہمیں بھی تفصیل سے بتا دیں. آپ ملکی مفاد میں قرضہ لیتے جائیں, آپ ملکی مفاد میں مہنگائی کرتے جائیں, ملکی مفاد آخر آپ کی نظر میں ہے کیا, اس کی تعریف تھوڑی سی مجھے بتا دیں. کیونکہ میں تو ملکی مفاد سمجھتا ہوں جو ملک اور قوم کے لیے ہو. آپ صرف ملکی مفاد کی بات کر رہے ہیں, قوم کہاں ہے؟ اس جو مہنگائی کی چکی میں آلریڈی پسی ہوئی قوم ہے جس کی ایک وقت کی روٹی مشکل ہو گئی ہوئی ہے, وہ اب مزید آپ اس کو جو ہے وہ مارنے پر تلے ہوئے ہیں. اس 20 روپے پٹرول کا مطلب یہ ہے کہ شاید غریب کے پاس موٹر سائیکل نہ ہو, سائیکل ہو, لیکن 20 روپے پٹرول مہنگا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اس سے مزید 20 روپے آٹا مہنگا کر دیا, 20 روپے دال مہنگی کر دی, اور سبزیوں کو تو آج کل آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ کتنی آگ لگی ہوئی ہے. میں جب جاتا ہوں بازار تو مجھے افسوس ہوتا ہے, اور پھر میں ارد گرد کے ماحول کو دیکھتا ہوں تو میں پریشان ہو جاتا ہوں کہ مجھ جیسا بندہ جو ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے سبزی خریدتے ہوئے. تو مجھ سے جو غریب لوگ ہیں, یا پاکستان میں جو 10 کروڑ سے زیادہ جو ہے وہ غربت کی لکیر سے نیچے لوگ ہیں, وہ کس طریقے سے سبزی خریدتے ہوں گے, وہ کس طریقے سے دال روٹی کھاتے ہوں گے. آٹا 180 کا ہوا ہے, اب 200 کا ہو جائے گا. ہر چیز مہنگی ہو جائے گی. گھی کہاں جائے گا؟ ضروریات زندگی کی ایک غریب آدمی کی جو خوراک ہے وہ آپ اس کی پہنچ سے دور کرتے جا رہے ہیں. تو پھر آپ اس پر یہ بیان دیں کہ یہ ملکی مفاد میں ہے, تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ کون سا ملکی مفاد ہے. آپ کی نظر میں ملکی مفاد صرف یہ ہے کہ آپ نے عوام کو مہنگائی کی چکی میں پیس کر رکھنا ہے, ان کا بھڑکس نکالنا ہے, تو پھر تو ٹھیک ہے. لیکن اگر ملکی مفاد آپ کی نظر میں یہ ہے کہ عوام کو کوئی ریلیف دیا جائے, تو بجائے اس کے کہ آپ پیٹرول مہنگا کرتے, یہ جو آپ کی پی ڈی ایم حکومت نے اپنے نمائندگان کو اربوں روپے بانٹے ہیں یہ نہ بانٹتے, اسی کی سبسڈی دیتے اور قوم کو ریلیف دیتے. لیکن نہیں, آپ کی پرائرٹیز کچھ اور ہیں, سیاسی رشوتیں دیتے پھر رہے ہیں, آپ آنے والے وقت کو مضبوط کرتے پھر رہے ہیں, اپنے اتحادیوں کو مضبوط کرنے کی خاطر, ان کو منا کے رکھنے کی خاطر ان کو جو بے بہا پیسہ بانٹتے پھر رہے ہیں. اربوں روپے آپ نے بانٹ دیا. وہی اربوں روپے اگر آپ پیٹرول ڈیزل کی سبسڈی میں دیتے تو کیا یہ اس سے آپ کا پورا نہیں پڑنا تھا؟ آپ نے 20 روپے پر لیٹر پیٹرول بڑھا کر اس قوم کے اوپر مزید مہنگائی کا طوفان اور بم اور جو بھی کہے نا پہاڑ توڑ دیے. اور پھر اس کے بعد آپ کا یہ بیان بہت ہی مضحکہ خیز ہے اسحاق ڈار صاحب. آپ بڑھا رہے ہیں لیکن خدا را بیان تو ایسا دے دیا کریں جس سے تسلی ہو عوام کو. مجھے نہیں پتا ملکی مفاد آپ کی نظر میں کیا ہے. ناظرین, توشہ خانہ کیس کے اوپر کوئی بھی حل آئے, اس کا کوئی بھی فیصلہ ہے, کچھ بھی ہو. آج ان کے عمران خان صاحب کے وکیل صاحب نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ان سے کسی نے پوچھا کہ اگر عمران خان نااہل ہو گئے تو پھر پارٹی کو کون چلائے گا, تو انہوں نے کہا کہ وہ ایک تو بڑا دور کی بات ہے, لیکن یہاں پہ اگر کنوینٹ ہو گئی یا یہاں پہ فیصلہ سنا دیا گا نااہلی کا, تو یہاں کی عدالت کا جو فیصلہ ہے نااہلی کا وہ نااہلی نہیں ہوگی, بلکہ ہم اس کو جو ہائی کورٹ میں پھر یا سپریم کورٹ میں اپیل دائر کریں گے, تو اس کے بعد ہی جا کر جو ہے یہ فیصلہ جو ہے وہ مکمل ہوگا, یعنی کہ وہ نااہل ہوں گے یا نہیں ہوں گے. میں ایک بات سوچ رہا تھا کہ قوم کو توشہ خانہ کی بتی کے پیچھے لگا کر, قوم کو عمران خان اندر جا رہا ہے, عمران خان باہر آ رہا ہے, عمران خان اب پکڑا جائے گا, عمران خان اب نااہل ہو جائے گا, اس ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا کر مہنگائی کی چکی میں پیسا جا رہا ہے. اس کا پرسان حال کون ہوگا؟ یہ جتنے سیاستدان ہیں, انکلوڈ عمران خان صاحب ہو گئے, پی ڈی ایم ہو گئی, نون لیگ ہو گیا, پیپلز پارٹی ہو گئی, مولانا صاحب ہو گئے, وہ ادھر کی کیا کہتے ہیں, خیر ان پارٹیوں کو تو بیچاریوں کو میں کبھی نام بھی نہیں لیتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ بڑی مجبور پارٹی ہیں. وہ تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ صرف کٹ پتلیاں ہیں, جدھر جن کو ان کو نچایا اور وہ اس طرف مڑ گئے. تو یہ جو پارٹیاں ہیں یہ عوام کی کب ڈسکشن کریں گے, عوام کے لیے کب گفتگو کریں گے؟ ابھی حال ہی میں جمعیت علماء اسلام کے کنونشن میں جو دھماکہ ہوا, اس کا کون ذمہ دار ہے؟ اس کو کون دیکھے گا, یا اس کا کس کو ذمہ دار ٹھہرایا جائے گا؟ اس دھماکے کی ذمہ داری ویسے تو ایک کالہ نون تنظیم نے قبول کر لی ہے. بہت دکھ ہوا مجھے جو یہ کنونشن میں دھماکہ ہوا,
ان کے الوحائقین کے درد اور غم میں ہم برابر کے شریک ہیں، اور ہماری دعا ہے کہ شہید ہونے والوں کو اللہ تعالیٰ اپنی جوہر رحمت میں جگہ دے۔ میری اس ویڈیو سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو میں معافی چاہتا ہوں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹس باکس میں لازمی بتائیے گا کہ میری ویڈیو کیسی لگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا، تب تک مجھے اور پاکستان کو اپنی دعا میں یاد رکھے گا۔ پاکستان زندہ باد۔